First of all, Assalamu alaikum. Welcome to my YouTube channel, Sarem Education. Like, comment, and subscribe my YouTube channel. Lecture number 24 है फार्मासिस्ट जॉब अपॉर्चुनिटीज़. बेसिकली इस लेक्चर के अंदर हम डिस्कस करेंगे कि आया कैसे फार्मासिस्ट अपनी जॉब्स के हवाले से मौक़े हासिल कर सकता है और किस तरह से वो जॉब्स की तलाश करता है एक फार्मासिस्ट. Basically, pharmacist job opportunities can be found across various settings, including retail pharmacies, hospitals, clinical pharmacy, pharmaceutical manufacturing, production, quality control, and warehouse. फार्मासिस्ट की जॉब अपॉर्चुनिटीज़ की अगर हम बात करें तो मुख्तलिफ़ तरह के शोबजात में फार्मासिस्ट की जॉब्स आती हैं, जिनमें रिटेल फार्मेसीज़ हो गई, इसके अलावा हॉस्पिटल्स के अंदर क्लिनिकल फार्मेसी और फार्मास्यूटिकल मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रियल के अंदर प्रोडक्शन डिपार्टमेंट में, क्वालिटी कंट्रोल डिपार्टमेंट में और वेयर हाउस के अंदर फार्मासिस्ट को जॉब दी जाती हैं. इसके अलावा रेगुलेटरी अफेयर्स जो होते हैं मेडिसिन के, उनके अंदर भी फार्मासिस्ट का रोल होता है. एंड इवन इन सेल्स एंड मेडिकल रिप्रेजेंटेशन, हत्ता कि सेल में और मेडिकल की रिप्रेजेंटेशन करने में फार्मासिस्ट को ही आगे रखा जाता है. टू फाइंड दीज जॉब्स यू कैन यूज प्रोफेशनल प्लेटफॉर्म लाइक इंडीड, ग्लासडोर एंड रोजी डॉट पी के. इन जॉब्स को तलाश करने के लिए आप प्रोफेशनल प्लेटफॉर्म पर आ सकते हैं, जैसे कि इंडीड हो गया, ग्लासडोर हो गया और रोजी डॉट पी के हो गया. वेयर कंपनीज लाइक पी फाइजर, पैसिफिक फार्मास्यूटिकल एंड इम्तियाज ग्रुप रेगुलरली पोस्ट ओपनिंग फॉर क्वालिफाइड एंड लाइसेंस्ड फार्मासिस्ट. इस इन प्रोफेशनल प्लेटफॉर्म जैसे कि इंडीड, ग्लासडोर और रोज डॉट पी के में क्या हो गया कि जैसे मशहूर कंपनीज हैं जिनमें पी फाइजर आ जाती है, पैसिफिक फार्मास्यूटिकल्स आ जाती हैं और इम्तियाज़ ग्रुप, ये जो कंपनीज हैं ये बाकायदगी से पोस्टें लगाते हैं वहाँ कि आया हमारे पास फार्मासिस्ट की कमी है और हमें फार्मासिस्ट की डिमांड है जो कि एक क्वालिफाइड हो और लाइसेंस्ड फार्मासिस्ट हो. हमेशा कंपनी उस फार्मासिस्ट को अपने पास रखती है जो कि काबिल हो और अपनी काबिलियत के नतीजे में कंपनी को फ़वाइद पहुंचा सके. तो फार्मासिस्ट की बुनियाद पर ही एक कंपनी रन करती है. जैसे कि मैं आपको बताऊं कि फार्मेसी जो होती हैं इनमें भी फार्मासिस्ट का ज़्यादा रोल होता है, लेकिन लोग अपनी जहानत की वजह से फार्मासिस्ट नहीं रखते और ख़ुद ही फार्मेसी को रन करते हैं. होना तो ये चाहिए था कि जिसका लाइसेंस होता है वो खुद ही उस फार्मेसी के अंदर काम करे, लेकिन आजकल लाइसेंस से भी काम चल जाता है. इसके अलावा इंडस्ट्रीज़ के अंदर बहुत से डिपार्टमेंट होते हैं, जैसे कि क्वालिटी कंट्रोल डिपार्टमेंट, प्रोडक्शन डिपार्टमेंट, इसके अलावा वेयर हाउस डिपार्टमेंट और रिसर्च का एक अलग डिपार्टमेंट होता है. उनके अंदर ये तमाम काम सिखाए जाते हैं, इंटर्नशिप भी होती हैं और काम कराए भी जाते हैं. इसके अलावा स्पेशलाइज्ड एरिया के अंदर फार्मासिस्ट की जो जॉब वैकेंसीज़ हैं वो आती हैं. यानी ये नहीं है कि इवन पूरे पाकिस्तान में इसकी जॉब अपॉर्चुनिटीज़ आएँगी, लेकिन कुछ जो मेन सिटीज़ होते हैं उनके अंदर जॉब अपॉर्चुनिटीज़ आती हैं फार्मासिस्ट की. प्रोडक्शन फार्मासिस्ट, इंडस्ट्री के अंदर एक प्रोडक्शन फार्मासिस्ट होता है जो कि ओवरसीइंग द मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस इन फार्मास्यूटिकल कंपनी. फार्मास्यूटिकल कंपनी के अंदर जितनी भी मैन्युफैक्चरिंग हो रही होती है उसकी देखभाल कर रहा होता है. वेयर हाउस फार्मासिस्ट, मैनेजिंग इन्वेंट्री एंड लॉजिस्टिक फॉर फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट्स. वेयर हाउस फार्मासिस्ट का काम ये होता है कि जो नई आने वाली मेडिसिन होती हैं उनके लिए एरिया वसी करना, इसके अलावा नए नए तरीके लगाना कि कौन सी मेडिसिन कहाँ भेजनी है और क्या कहाँ से आ रही है, और तमाम हाजिर दिमागी से ये काम करना होता है. इसके अलावा रेगुलेटरी कंप्लायंस ऑफिसर, फार्मासिस्ट को इंडस्ट्री के अंदर रेगुलेटरी कंप्लायंस ऑफिसर के तौर पर भी रखा जाता है, इंश्योरिंग द फार्मास्यूटिकल ऑपरेशन कंपनी विद रेगुलेशन. इसमें ये होता है कि इंडस्ट्री के तमाम रूल्स एंड रेगुलेशन को तमाम जूनियर फार्मासिस्ट को फॉलो करवाता है. यानी ये एक किस्म की ऑफिसर लेवल की जॉब है.
اس کے بعد سیلز اینڈ میڈیکل ریپرزینٹیٹیو، فارماسسٹ کو سیل اور میڈیکل ریپرزینٹیٹیو میں بھی کام کرنے کا موقع ملتا ہے، جو کہ پروموٹنگ اینڈ سیلنگ فارماسیوٹیکل پروڈکٹ، فارماسیوٹیکل پروڈکٹ جو کہ کوئی کمپنی بناتی ہے اس کو پروموٹ کرتا ہے، اس کی مارکیٹنگ کرتا ہے اور اس کو سیل بھی کراتا ہے۔ تو یہ چند تھیں فارماسسٹ کی ذمہ داریاں۔ اس کے علاوہ کوالٹی کنٹرول فارماسسٹ بھی ہوتے ہیں جو کہ چیک کرتے ہیں کہ میڈیسن کتنی پیور ہے۔ اس کے بعد ویئر ٹو فائنڈ اپرچونیٹیز، یہ اپرچونیٹیز آپ کیسے اچیو کر سکتے ہیں، میں نے پہلے بھی بتایا ہے کہ آپ فارماسیوٹیکل کمپنیز کی پروفیشنل ویب سائٹس ہوتی ہیں، ان ویب سائٹس پر آپ وزٹ کرتے ہیں اور وہاں آپ کو جابز نظر آتی ہیں کہ آیا فارماسسٹ کتنے درکار ہیں، ایم بی بی ایس ڈاکٹر کتنے درکار ہیں، اس کے علاوہ ایم ایس کتنے درکار ہیں۔ تو وہاں ویب سائٹ ہوتی ہیں جیسے کہ انڈیڈ، گلاس ڈور اور روزی ڈاٹ پی کے، یہ تین ویب سائٹس ہیں جو کہ ایکسیلنٹ ریسورسز ہیں جابز کی لسٹنگ کے لیے۔ ان تین ویب سائٹس پر آپ فارماسسٹ کی جاب کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں، اور انہی تین ویب سائٹ سے آپ کو پتہ چل جائے گا کہ آیا یہاں فارماسسٹ کی کمی ہے یا یہاں ویکنسی ہے۔ اس کے علاوہ کمپنی کی اپنی ویب سائٹس ہوتی ہیں، چیک دا کیریئر پیجز آف میجر فارماسیوٹیکل companies and healthcare provider directly such as پی فائزر، آغا خان یونیورسٹی اینڈ امتیاز گروپ۔ آپ ان کی جو ویب سائٹس ہیں ان کمپنیوں کی، جن میں پی فائزر ہو گئی، آغا خان یونیورسٹی ہو گئی اور امتیاز گروپ ہو گئی، اس میں آپ ڈائریکٹ ریلیشن کے ساتھ بھی اپنی اپوائنٹمنٹ کرا سکتے ہیں، اپنے آپ کو سٹیبل کر سکتے ہیں اور اپنی جاب کو کنفرم کر سکتے ہیں۔ جتنے زیادہ آپ کے تعلقات ہوں گے اتنی آسانی سے ہی آپ کی جاب لگ جائے گی۔ کی سکلز اینڈ ریکوائرمنٹس، پہلے تو بات ہو رہی تھی کہ فارماسسٹ کو جاب اپرچونیٹیز کون سی آفر ہوتی ہیں اور وہ فارماسسٹ کیسے اپلائی کرتا ہے۔ اب بات آ رہی ہے کہ سکلز کی، اس کے پاس کون سی سکلز ہونی چاہیے اور کون کون سی ریکوائرمنٹس ہونی چاہیے۔ نمبر 1 ہے لائسنسنگ۔ A valid pharmacy council registration is often required for position in retail and hospital pharmacist۔ فارمیسی کونسل کی طرف سے اجرا کیا ہوا لائسنس ہونا چاہیے فارماسسٹ کے پاس۔ جب لائسنس ہوگا تب ہی ایک فارماسسٹ کو رجسٹرڈ لائسنس فارماسسٹ مانا جائے گا اور اس کو کمپنیز رکھیں گی۔ اس کے بعد ایکسپیرینس کی بات کی جائے، سم رول میں ریکوائر پریئر ایکسپیرینس، کچھ کمپنیز ہوتی ہیں جو کہ پہلے ایکسپیرینس مانگتی ہیں، فار ایگزامپل 1 to 2 year فار اے ویئر ہاؤس فارماسسٹ۔ جو ویئر ہاؤس فارماسسٹ ہوتا ہے اس کے لیے 1 سے 2 سال کا ایکسپیرینس کمپنیز مانگتی ہیں، انڈسٹریل جو ہیں وہ مانگتی ہیں۔ اس کے علاوہ آپ کے پاس ٹیکنیکل سکلز بھی ہونی چاہیے، ابیلٹیز ٹو ڈیٹا انٹری اینڈ انڈرسٹینڈنگ آف ریگولیٹری کمپلینس آر بینیفیشیل فار سرٹین پوزیشن۔ یہ نہیں کہ آپ باقاعدہ کام کریں، اس کے علاوہ آپ کو ڈیٹا انٹر کرنے کا طریقہ بھی آتا ہو کمپیوٹر سے، اور دیگر جدید ٹیکنالوجی کی بھی آپ کو سمجھ ہو، تب ہی آپ